अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं लेकर हाजिर हूँ क्लास 12 का सवालनामा। और बहुत अच्छी बात है कि आपके जो भी सवालात थे वो बहुत अच्छे पूछे गए। ये सवाल मेरे सामने है, सवालनामा मेरे सामने है। मैं इसमें टिक लगाने जा रहा हूँ कहाँ कहाँ सही है। आप लोग मिला लें कि आपने क्या जवाब दिया। पहला सवाल है, अली सरदार जाफरी को ज्ञानपीठ अवार्ड कब मिला? 1990, 1993, 1995 या 1997? सही जवाब है 1997। दूसरा सवाल है, इनमें नज्म निगार की हैसियत से किस शायर को तस्लीम किया गया है? नज्म निगार इसमें कौन है? फैज दहलवी, शाद अजीम आबादी, नज़ीर अकबर आबादी या मीर अनीस? तो इसका जवाब है नज़ीर अकबर आबादी। उसके बाद है नंबर 3 में देखें आप, खेती किसकी नज्म है? अली सरदार जाफरी, अमीर हनफी, जफ़र कमाली, अकबर इलाहाबादी? बिल्कुल सही जवाब है अमीर हनफी। उसके बाद है, बरक़े कलीसा किस शायर की तख्लीक है? तो आप जानते ही हैं इकबाल, अकबर इलाहाबादी, अली सरदार जाफरी, अमीर हनफी? तो सही जवाब है अकबर इलाहाबादी। उसके बाद आप यहां देखेंगे, अकबर इलाहाबादी की वफात कब हुई? 1920, 1921, 1822, 1823? क्या लगता? तो सही जवाब है 1921 में। उसके बाद अगला सवाल है नंबर 6 में, रंज का खूगर हुआ इंसान, नहीं, रंज से खूगर हुआ इंसान तो मिट जाता है रंज, ये किसका मिसरा है? तो ये गालिब का मिसरा है। मुश्किलें इतनी पड़ी मुझ पर कि आसान हो गई। उसके बाद नंबर 7 में देख रहे हैं, यगाना चंगेजी ने अपनी ज़िंदगी का बड़ा हिस्सा कहाँ गुजारा? दिल्ली, अजीमाबाद, इलाहाबाद, लखनऊ? तो सही जवाब है लखनऊ। कागज़ी पैरहन किसका शेरी मजमुआ है? गालिब, खलीलुर रहमान आज़मी, अमीर हनफी या अली सरदार जाफरी? तो सही जवाब है अमीर हनफी। उसके बाद यहाँ पर उर्दू शायर दर्ज झैल में खलीलुर रहमान आज़मी की तसनीफ़ कौन है? उर्दू अदब की तारीख़, तरक्की पसंद शायरी, नया अदब, उर्दू में तरक्की पसंद और अदबी तहरीर? तो उर्दू में तरक्की पसंद और अदबी तहरीर। उसके बाद है, अता काकवी की कौन सी नज़्म आपके निसाब में शामिल है? तो इसका जवाब होगा नंबर ए, गम अरशद। नंबर डी याद रखेंगे, गम अरशद। उसके बाद है, नज़्म में शामिल हम नहीं जानते का तर्जुमा किस ज़बान से किया गया है? अंग्रेज़ी, जर्मन, इतालवी या फ्रेंच? तो आप जानते हैं इतालवी ज़बान से किया गया है। मुझे दिल की ख़ता पर यास नहीं आता, घबराना, शर्माना, इतराना या झिल्लाना? तो शर्माना नहीं आता। मुझे दिल की ख़ता पर यास, शर्माना नहीं आता। यगाना चंगेज़ी की वफ़ात कहाँ हुई? अजीमाबाद, दिल्ली, आगरा, लखनऊ? तो इनकी वफ़ात लखनऊ में हुई, पैदाइश पटना में हुई थी। उसके बाद है, इनमें कौन सा शायर अजीमाबाद का नहीं है? कौन सा शायर अजीमाबादी नहीं है? रासिख अजीमाबादी, यगाना चंगेज़ी, नासिख अजीमाबादी, शाद अजीमाबादी? तो यगाना ही है, यगाना चंगेज़ी है, शाद अजीमाबादी, रासिख अजीमाबादी, नासिख अजीमाबादी सब दिया हुआ है। उसके बाद 15 में है, खुशी में अपने कदम चूम लूँ तो ज़ेबा है, ये मिसरा किस शायर का है? वो लग़ज़िशों पे मेरी मुस्कुराए हैं क्या क्या? तो ये यगाना चंगेज़ी का है। उसके बाद अगला सवाल यहाँ देखें आप, 16 नंबर का है, दर्ज झैल में खलीलुर रहमान आज़मी की तसनीफ़ कौन सी है? क्वेश्चन दोहरा दिया गया, आपके लिए फ़ायदा हो गया। ये उर्दू में तरक्की पसंद तहरीक और तरक्की पसंद और अदबी तहरीक। नंबर 17 में है, उर्दू शायरी में तारीख़ गोई की रवायत किस शायरी के तवस्सुत से आई? अरबी शायरी, फ़ारसी, हिंदी या तुर्की? तो अरबी शायरी के तवस्सुत से आई। गम अरशद का ताल्लुक़ किस सिनफ़ शायरी से है? क़तआत, क़तए तारीख़, मरसिया, रुबाई? तो सही जवाब है क़तए तारीख़। उसके बाद यहाँ पर देखें 19 में है, गुरेज़ का ताल्लुक़ किस सिनफ़ शायरी से है? गज़ल, कसीदा, मरसिया या रुबाई? तो गुरेज़ है कसीदा का एक सिनफ़ है, एक जुज़ है। तशबीब का ताल्लुक़ किस सिनफ़ शायरी से है? मसनवी, कसीदा, मरसिया, रुबाई? तो इसका भी कसीदा ही है। 21 में है, नज़ीर अहमद का ताल्लुक़ किस सिनफ़ से है? तो मैं आपको बता दूं, नज़ीर अहमद का ताल्लुक़ है नॉवेल से। उसके बाद यहाँ आग, हवा और पानी में सबसे कमतर किसको समझा जाता है? आग, हवा, मिट्टी, पानी? तो इसका जवाब है मिट्टी। उसके बाद है, इनमें कौन सी तख्लीक अफसाना नहीं है? नज़ीर अहमद की कहानी, प्रोमिस, इब्राहिम सक्का, ओवरटेक सिंह? सही जवाब है नज़ीर अहमद। सैयद सुलेमान नदवी किसके शागिर्द थे? तो सुलेमान नदवी शिबली नोमानी के शागिर्द थे। उसके बाद है, वज़ीर आगा की पैदाइश कब हुई? 1922, 1921, 1924 या 1925? सही जवाब है 1922 में हुई।
उसके बाद अगला सवाल है, मजमून इंशाइया क्या है कि मुसन्निफ कौन है? तो इंशाइया क्या है कि मुसन्निफ है वजीर आगा। उसके बाद हिजरत क्या है? नॉविल, अफसाना, ड्रामा या इंशाइया? तो हिजरत इंशाइया है। उसके बाद अगले सवाल की तरफ चलते हैं। अगला सवाल है, अहमद जमाल पाशा की वफात कब हुई? 85, 86, 87, 88? तो सही जवाब है 1987 में हुई। बागो बहार का ताल्लुक किस सिन्फ से है? नॉविल, दास्तान, अफसाना या इंशाइया? तो बागो बहार दास्तान है। किस्सा आज़ाद बख्त का किस किताब का हिस्सा है? फसाने अजायब, बागो बहार, सबरस या आराइश महफिल? सही जवाब है बागो बहार। ये कौन है? किस्सा आज़ाद बख्त का किस किताब का हिस्सा है? जवाब है बागो बहार। काश के वह आता किस फेल की मिसाल है? माजी करीब, माजी शकिया, माजी तमन्नाई, माजी मतलब? तो ये माजी शकिया है। मानी के एतबार से इसम की कितनी किस्में हैं? 4, 3, 2 या 5? तो सही जवाब है 2। माजी नातमाम की एक मिसाल बताइए। वह गया, वह जाता था, वह जा चुका है, वह गया था। तो वह जाता था। माजी नातमाम या माजी इस्तिमरारी एक ही को कहते हैं। उसके बाद अजाब की जिद क्या है? 34 में सवाब, सवाब, शबाब, सताब, शताब? तो सही जवाब है सवाब। उसके बाद इनमें मुजक्कर की निशानदेही कीजिए। तालीम है खुशबू, बदबू, अखबार? मुजक्कर कौन है? तो मुजक्कर इसमें अखबार। अकबर इलाहाबादी किस पर्चे के नौरत्नों में शामिल थे? निगार, जमाना, अलपंच, अवध पंच? सही जवाब है अवध पंच। बरक़े कलीसा के खालिक का नाम बताइए। जिगर जोश मलिहाबादी, अकबर इलाहाबादी, जिगर मुरादाबादी, दिलावर फिगार? बरक़े कलीसा को रिपीट हो गया है ये, अकबर इलाहाबादी 2 बार सवाल पूछा गया ये। उसके बाद आगे है, मुतशायर किस काम से कभी नहीं थकता? शायरी से, सफ़र से, जी हजूरी से? इनमें से कोई नहीं। तो सही जवाब है सी, जी हजूरी से। मिर्ज़ा नौशा किसे कहा जाता है? मीर, मोमिन, दर्द या गालिब? तो मिर्ज़ा नौशा गालिब को कहा जाता है। इसके बाद अगला सवाल है नंबर 40 में देखेंगे, मिर्ज़ा गालिब की पैदाइश कहाँ हुई? दिल्ली, आगरा, रामपुर, लखनऊ? तो आगरा में हुई। क्वारंटीन अफसाने में किस वबा का जिक्र है? तपेदिक, मलेरिया, प्लेग या निमोनिया? तो प्लेग, ये प्लेग का। बेदी कब पैदा हुए? 1931, 1915, 1916, 1914? तो 1915 में पैदा हुए। कामिल इनकलाब का तस्वुर किसने पेश किया? जवाहरलाल नेहरू, इंदिरा गांधी, जयप्रकाश नारायण, राजीव गांधी? तो जयप्रकाश नारायण ने। उर्दू मोहल्ला किसके खतूत का मजमुआ है? मेहदी अफादी, मिर्ज़ा गालिब, मौलाना आज़ाद, सर सैयद अहमद खां? तो मिर्ज़ा गालिब। इनमें कौन सी नज़्म अली सरदार जाफरी की है? मेरा सफ़र, सफ़रनामा, जस्तुजू, मेरा घर? तो मेरा सफ़र। उसके बाद यहाँ देखेंगे, जदीद उर्दू नज़्म की रवायतों में किस नज़्म को अव्वलियत हासिल है? दिवाली, मस्जिद क़ुर्तबा, शब क़द्र, ईद? तो इसका जवाब है शब क़द्र। याद रखेंगे, शब क़द्र सबसे पहली नज़्म है। दर्ज झैल में कौन सी नज़्म अमीर हनफी की है? मुतशायर, मेरा सफ़र, खेती, गुफ्तगू? तो अमीर हनफी की है खेती। उसके बाद है, वो नाम जो किसी खूबी या खराबी की बिना पर अवाम की तरफ से दिया जाए उसको क्या कहते हैं? तो अवाम की तरफ से जो दिया जाता है उसको लक़ब कहते हैं। मिर्ज़ा असदुल्लाह खां गालिब में गालिब क्या है? तो गालिब तखल्लुस है। इनमें कौन सा लफ्ज़ मुज़क्कर है? जोगन, जंग, उलझन, परचम? तो परचम मुज़क्कर है। नज़ीर अहमद फ़रतुल्लाह बेग के कौन थे? तो नज़ीर अहमद फ़रतुल्लाह बेग के उस्ताद थे। सही जवाब है उस्ताद। बहुत आसान सवालात दिए गए हैं और मुझे ये कहते हुए अच्छा लग रहा है कि ये सारे सवालात मैं आपको बता चुका हूँ। जो टेलीग्राम पे टेस्ट लिया जाता था आपका, उसमें ये सारे सवालात पोस्ट किए गए हैं और आपने जवाब भी दिया था। 52 में है, मिरतुल उरूस के मुसन्निफ कौन है? तो मिरतुल उरूस नाविल है, इसके मुसन्निफ हैं डिप्टी नज़ीर अहमद। और किसकी नाश्ता किसकी इस्तिलाह है? भूख लगने की, भूख उड़ाने की, भूख तोड़ने की, भूख मिटाने की? तो भूख तोड़ने की। इंशाइया क्या है? नॉविल की किस्म, मजमून की किस्म, अफसाना की किस्म, दास्तान की किस्म? तो यह मजमून की किस्म है। वजीर आगा के एक इंशाइया का नाम बताइए। बलाए हुस्न, चंद इंशाइया, इंशाइये और इंशाइया चोरी से यारी तक, कल ही मैंने पूछा था इसको। अहमद जमाल पाशा की पैदाइश कब हुई? 1928, 1929, 1930, 1932? 1929 में हुई। फोर्ट विलियम कॉलेज कहाँ कायम किया गया? दिल्ली, हैदराबाद, रामपुर या कोलकाता? तो कोलकाता में कायम किया गया।
اس کے بعد ہے باغ و بہار میں کتنے درویشوں کے قصے بیان کیے گئے؟ 2، 1، 4، 3، صحیح جواب ہے 4۔ فکشن کی سب سے مختصر صنف کسے کہتے ہیں؟ ناول، افسانہ، داستان یا ڈرامہ؟ تو فکشن کی ہے یہ افسانہ۔ کون سی نثری صنف چاول پر قل اللہ لکھنے کا فن ہے؟ داستان، ناول، افسانہ، انشائیہ؟ تو صحیح جواب ہے افسانہ۔ اس کے بعد اگلا سوال، سعادت حسن منٹو کی وفات کب ہوئی؟ 1956، 1954، 1955 یا 1957؟ تو اس کا صحیح جواب ہے 1955۔ اس کے بعد ہے پرومس کیا ہے؟ ناول، ڈرامہ، مثنوی یا افسانہ؟ تو پرومس افسانہ ہے، جیلانی بانو کا لکھا ہوا افسانہ ہے۔ اس کے بعد ہے اگلا سوال آپ کے سامنے 63 میں، دیکھیں ان میں کس افسانہ نگار کو ساہتیہ اکیڈمی ایوارڈ سے نوازا گیا ہے؟ کرشن چندر، سعادت حسن منٹو، سلام بن رزاق، شفیع جاوید؟ تو سلام بن رزاق کو۔ مولانا آزاد کا اصل نام کیا تھا؟ عظیم الدین، نعیم الدین، محی الدین، جسیم الدین؟ تو محی الدین تھا۔ اس کے بعد رجب علی بیگ سرور سے کون سی کتاب منسوب ہے؟ گنج خوبی، فسانہ عجائب، نوطرز مرصع، باغ و بہار؟ تو فسانہ عجائب۔ اس کے بعد ہے لوک نائک کے نام سے کسے پکارا جاتا ہے؟ گاندھی جی، پنڈت نہرو، ڈاکٹر راجندر پرساد، جے پرکاش نارائن؟ تو صحیح جواب ہے جے پرکاش نارائن۔ بیدی کا پورا نام کیا تھا؟ مہندر سنگھ، رام چندر سنگھ، راجندر سنگھ؟ تو صحیح جواب ہے راجندر سنگھ بیدی۔ رجب علی بیگ سرور کہاں کے باشندہ تھے؟ علی گڑھ، کانپور، لکھنؤ یا الہ آباد؟ صحیح جواب ہے لکھنؤ کے۔ اودے ہندی کس کے خطوط کا مجموعہ ہے؟ اقبال، غالب، سر سید چکبہ؟ صحیح جواب ہے غالب۔ گفتگو کس کی لکھی ہوئی نظم ہے؟ جذبی، فیض احمد فیض، وزیر آغا، علی سردار جعفری؟ تو صحیح جواب ہے علی سردار جعفری۔ اس کے بعد ہے گفتگو ہو گیا۔ عطا کاکوی کی پیدائش کہاں ہوئی؟ بی بی پور، کاکو، دسنا یا ارول؟ تو کاکو میں ہوئی۔ ان میں کون شاعر ترقی پسند نہیں ہے؟ فیض احمد فیض، علی سردار جعفری، شاد عظیم آبادی؟ مجاز لکھنوی؟ تو شاد عظیم آبادی، کیونکہ اس وقت ترقی پسند تحریک تھی ہی نہیں، 1936 سے شروع ہوئی تھی یہ۔ اس کے بعد سودا کس حیثیت سے مشہور ہے؟ مرثیہ گو، قصیدہ گو، غزل گو، ربائی گو؟ تو قصیدہ گو۔ گلزار نسیم کیا ہے؟ گلزار نسیم قصیدہ، داستان، افسانہ، مثنوی؟ تو گلزار نسیم مثنوی ہے۔ شرم کا مترادف کیا ہے؟ بے شرم، حیا، عزت، وفا؟ تو شرم کا حیا ہے۔ اس کے بعد یہاں دیکھیں گے حال کی جمع کیا ہوگی؟ حال کی جمع حالت، احوال، حالات یا حالاتوں؟ تو حال کی جمع ہے احوال۔ بہت سارے لوگ حالات کہتے ہیں، تو حالت کی جمع ہے۔ لاغر کی ضد کیا ہوگی؟ گربا، نرغہ، فربا؟ فریا لکھا ہوا ہے، دیکھیے اس کو فربا پڑھیں گے، فربا مانے موٹا تازہ، فربا۔ اس کے بعد ہے شوق کا مترادف کیا ہے؟ ذوق، لطف، خوف، شائق؟ تو صحیح جواب ہے ذوق۔ کلمہ کس کو کہتے ہیں؟ بے معنی لفظ کو، بامانی لفظ کو، مہمل لفظ کو؟ ان میں سے کوئی نہیں، تو بامانی لفظ کو۔ ماضی ناتمام کی ایک مثال دیجیے۔ وہ گیا، وہ جا چکا ہے، وہ گیا تھا، وہ جاتا تھا، وہ جاتا تھا، یہ ماضی ناتمام ہے۔ اس کے بعد قصہ گوئی کی قدیم نثری صنف کو کیا کہتے ہیں؟ داستان، ناول، افسانہ؟ ان میں سے کوئی نہیں، تو داستان کہتے ہیں۔ اس کے بعد ہے ٹوبر ٹیک سنگھ کا اصل نام کیا تھا؟ فضل دین، ہری سنگھ، ارجن سنگھ، بشن سنگھ؟ نقطہ چھوٹ گیا ہے، تو صحیح جواب ہے بشن سنگھ۔ اس کے بعد اگلا سوال، بہت کم سوالات ابھی بچے ہوئے ہیں۔ 83 میں ہے پرومس کس کا افسانہ ہے؟ جیلانی بانو، عصمت چغتائی، شکیلہ اختر، شفیع جاوید؟ تو جیلانی بانو کا۔ جرنلسٹ روی رنجن عزیز احمد کے کون تھے؟ پرانے دوست، پرانے دشمن؟ تو پرانے دوست تھے۔ شفیع جاوید کی پیدائش کہاں ہوئی؟ پٹنہ، گیا، مظفر پور، بھاگلپور؟ تو مظفر پور میں ہوئی۔ غبار خاطر کا تعلق کس صنف سے ہے؟ خطوط، خاکہ، انشائیہ، افسانہ؟ تو غبار خاطر خطوط کا مجموعہ ہے۔ مولانا آزاد کے کتنے خطوط آپ کی کتاب میں شامل ہیں؟ تو 3 خطوط شامل ہیں، جبکہ مکمل 24 ہیں، جس میں 3 آپ کی کتاب میں شامل ہے۔ میں یونیورسٹی میں کس کی خود نوشت ہے؟ احسان دانش، احسان تابش؟ ایسی میں بتا رہا ہوں احسان دانش کی ہے۔ اردو کی پہلی خود نوشت کون سی ہے؟ اعمال نامہ، کالا پانی، اپنی تلاش میں، ابھی سن لو، تو کالا پانی۔ ملا وجیح کس کتاب کے مصنف ہیں؟ باغ و بہار، سبرس، رانی کیتکی کی کہانی، نوطرز مرصع؟ تو سبرس۔ فکر کی جمع کیا ہوگی؟ فکر، مفکر، افکار؟ تفکر؟ تو افکار۔ وہ ایک خوشحال شخص ہے، اس جملے میں سابقہ کیا ہے؟ تو سابقہ ہے خوش۔
اس کے بعد ہے درج ذیل میں اس میں اعلیٰ کون ہے؟ سجاوٹ کتب خانہ کفگیر خوبصورت، تو کفگیر ہے۔ اس کے بعد ہے نور کی ضد کیا ہوگی؟ ظلمت، روشنی، خلوت، اندھیرا، تو صحیح جواب ہے ظلمت۔ اس کے بعد یہاں دیکھیں 95 میں ہے درج ذیل میں اس میں فاعل کون ہے؟ قتل، مقتول، قاتل، ان میں سے کوئی نہیں، تو قاتل ہے، میں نے کل بھی لائیو کلاس میں آپ کو کہا تھا۔ 46 میں ہے روح کی صفت کیا ہوگی؟ ارواح، روحانی، روحانیت، رومانی، تو روحانیت ہے۔ حسین کا مترادف کیا ہے؟ جمال، کمال، جمیل، خوبصورت، تو حسین ہے تو جمیل ہوگا۔ اسکول کیا ہے؟ اس میں اعلیٰ صفت، اس میں ظرف، حاصل مصدر، یہ بھی میں نے کل کہا تھا آپ کو لائیو کلاس میں، تو اس کا جواب ہے اس میں ظرف۔ ناک میں دم کرنا کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ناک میں دوا ڈالنا، غرور کرنا، پریشان ہونا یا بے پرواہ ہونا، تو پریشان ہونا، ناک میں دم کرنا، پریشان ہونا۔ اس کے بعد مناسب لفظ سے جملہ مکمل کیجئے۔ تم کہاں جاتے ہیں؟ ہوں، ہے، ہو، تو صحیح جواب ہے ہو۔ اس کے بعد میں نے آپ کو کہا تھا لاک ڈاؤن پہ یاد کر لینے کے لیے مضمون، دیکھیے آپ کا لاک ڈاؤن پہ پوچھا گیا ہے۔ یہاں دیکھیں کوتاہیوں کی اپنی میں تعویل کیا کروں، میرا ہر ایک کھیل مجھی سے بگڑ گیا، یہ کس کا شعر ہے؟ تو یہ خلیل الرحمن اعظمی کا ہے کہ اس پر بھی دشمنوں کا کہیں سایہ پڑ گیا، غم سا پرانا دوست بھی آخر بچھڑ گیا۔ اس کے بعد ہے کیوں گردش مدام سے گھبرا نہ جائے دل، انسان ہوں پیالہ و ساغر نہیں ہوں میں، کل بھی میں نے کہا تھا کہ غالب کا پوچھے گا، تو یہ غالب کا پوچھ دیا۔ مصیبت کا پہاڑ آخر کسی دن کٹ ہی جائے گا، مجھے سر مار کر تیرشے سے مر جانا نہیں آتا، یہ گانا چنگیزی کا ہے۔ جی چاہتا تو بیٹھتا یاتوں کی چھاؤں میں، ایسا گھنا درخت بھی جڑ سے اکھڑ گیا، خلیل الرحمن اعظمی۔ اس کے بعد یہاں پر سیاق و سباق سے دیکھیے گا، اگر کسی سیاست کے نتیجے میں آپ نے ہجرت اختیار کی ہے یا ہجرت کا تاج آپ کے سر پر رکھ دیا گیا ہے، جس میں ہاتھ ہو یا علاقیت کا سیلاب آپ کو بہا لے گیا ہو، یا اب تک غیر کے پالے میں تھے اور آپ اغیار کے نرگے میں ہے، تو پھر وطن آپ کو راس نہ آیا اور غربت میں آپ کی حالت ایک بیجر پودے کی ہے۔ یہ کس کا ہے؟ ہجرت کا ہے۔ اس کے بعد یہاں دیکھیے اگر حالات کی رفتار قید و بند کا باعث ہوتی تو اس کی حالت کی رکاوٹیں، یہ کہاں سے ہے؟ تو یہ غبار خاطر سے ہے۔ اپنے پرنسپل صاحب کو ایک درخواست لکھیں جس میں ان سے کھیل کے سامان کی خریدنے کی گزارش کریں، یا پھر خط لکھیں جس میں امتحان کی تیاریوں کا ذکر کریں، یہ میں نے آپ کو بتا دیا۔ مولانا آزاد کس ملک میں پیدا ہوئے؟ تو عرب میں پیدا ہوئے۔ انیس کا تعلق کس دبستان سے؟ تو لکھنؤ سے ہے۔ ویدانت کا فلسفہ وویکانند نے امریکہ کے کس شہر میں پیش کیا تھا؟ تو شکاگو میں۔ ولی نے شمالی ہند کے شعراء کو کس طرف راغب کیا؟ تو ریختہ گوئی کی طرف۔ نظم ہم نہیں جانتے کس ہیت میں لکھی گئی؟ تو آزاد ہیت میں۔ ابراہیم فقہ کی موت کہاں ہوئی؟ تو قبرستان میں ہوئی۔ افسانہ پرومس میں خواجہ بی کون تھی؟ تو خواجہ بی امو کی خادمہ تھیں۔ ہجرت کا تعلق کس صنف ادب سے ہے؟ تو ہجرت کا تعلق انشائیہ نگاری سے ہے۔ متشاعر کن لوگوں سے دگنا کماتا ہے؟ تو متشاعر افسروں سے دگنا کماتا ہے۔ غالب کی غزل میں رنج سے خوگر ہونے سے کیا مراد ہے؟ تو رنج سے خوگر یعنی رنج کی، دکھ کی عادت پڑنا۔ اس کے بعد ہے 3 سوالوں کے جواب دیں، تو آپ نے دہی دیا ہوگا وزیر آغا یا سلمان ندوی کا تعارف پیش کریں، سلام بن رزاق جیلانی بانو سے معلومات کا ظاہر کریں۔ غالب کی غزل گوئی بھی بتا دیا تھا، مولانا آزاد کے بارے میں بھی بتایا تھا، برق کلیسا کا بھی بتا دیا گیا تھا۔ اگر اس کے بعد یہ ہے آخری تلخیص پیش کریں، آپ کو تلخیص پیش کرنا ہے تو ٹھیک ہے، نہیں تو ان تینوں کا خلاصہ لکھنا تھا، پرومس، اوورٹیکنگ یا کوارنٹین۔ تو یہ میں نے کل بتا دیا تھا، امید ہے آپ نے لکھا ہوگا اور آپ کا پیپر بہتر گیا ہوگا۔ چلیے آج کے لیے اتنا ہی، پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ پاک آپ سبھی لوگوں کو خوش رکھے، آباد رکھے، اللہ حافظ۔